नाजरीन, आज फिर द थिंक टैंक फूड सिक्योरिटी फोरम से डॉक्टर सुल्तान महमूद आपसे मुखातब है। और शुरू में मैं कहता होता हूँ कि ये मुनफरिद चैनल है, तो कुछ लोगों ने इतराज़ भी किया कि कैसे मुनफरिद है तो यूट्यूब, लेकिन नाजरीन आपके इल्म में है कि एंटरटेनमेंट, सियासत, मज़हब, खेल, इस तरह की कुछ चीज़ें इसमें नहीं हैं। ज़्यादातर इल्मी किस्म की बातें हैं। उससे भी शायद हमारे कुछ दोस्त बोर हो जाते होंगे, तो लेकिन हमने एक तहिया किया हुआ है कि आपको जो अल्लाह ने सिखा दिया है आप आगे फैला दें। तो चले किसी वक्त आपके साथ गपशप के मूड में भी बात कर लेंगे इंशाल्लाह। तो आज जिस बड़े अहम मौजू को हमने चुना था बात आपसे करने के लिए, कि जब हम आलूदगी, पोल्यूशन की बात करते हैं तो हमारा ज़हन फ़ौरन हवा की आलूदगी, पानी की आलूदगी की तरफ चला जाता है, और दुरुस्त भी है क्योंकि ये बहुत बड़े मसाइल भी हैं। फिर शोर की आलूदगी है, नॉइज़ पोल्यूशन, उधर भी जाता है। एक चीज़ आज अनोखे अंदाज में दूसरी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, जो आपके इल्म में तो होगा लेकिन थोड़ा सा माइंड ब्लोइंग किस्म की एक्सरसाइज है, कि प्लास्टिक के बारे में आपका क्या ख्याल है कि क्या प्लास्टिक भी हम इसको आलूदगी में शुमार कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। नाज़रीन, 1960 में ये कहा गया था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि प्लास्टिक जो है उसकी दुनिया में हर तरफ फैल जाएगा। अच्छा, आज चूँकि 1960 में इतना इस्तेमाल नहीं हो रहा था, आज उसका 100 गुना से भी ज़्यादा इस्तेमाल हो चुका है। आप दुनिया के किसी हिस्से में चले जाएं आपको प्लास्टिक मिलेगा। अगर आप कहें कि चले हम समुद्रों में जाकर देखते हैं तो समुद्र भी आहिस्ता आहिस्ता पल्यूट हो रहे हैं, गंदे हो रहे हैं प्लास्टिक की आलूदगी के साथ। अभी तो बहुत सारी वीडियोस आप देखते होंगे कि जैसे मछलियां हैं वो जान दे रही हैं क्योंकि उनके गले में प्लास्टिक के वो फंसे हुए हैं कोई जो मुख्तलिफ़ किस्म की अशिया। इसके अलावा आप अपने ज़रा मुल्क में देख लें कि अगर हम ज़रूरी ज़मीन को आबाद करने की जब कोशिश करते हैं, यानी जो बंजर पड़ी होती है, लेकिन उसके बाद उसको तो उसमें से जब खुदाई करते हैं तो वो पता नहीं कहाँ से प्लास्टिक वहाँ भी निकल आता है। अच्छा, जब बारिश होती है तो हमारे शहर डूबना शुरू हो जाते हैं। पता चलता है जी कि जो नदी नाले थे जिन्होंने पानी की निकासी करनी थी इस शहर से, उसके भी सारे आउटलेट्स जो हैं उनमें प्लास्टिक फंसे हुए हैं। तो प्लास्टिक कहाँ से आ गया इतना और हम क्यों आदी हो गए। लेकिन आज मैं आपको ना कुछ ऐसी चीज़ें बताता हूँ कि जिधर आपका मेरा ध्यान नहीं जाता कि वो भी प्लास्टिक है और वो पोल्यूशन है। वो मसलन आप गाड़ी खोलते हैं, उसमें बैठते हैं तो उसके अंदर तकरीबन सारी चीज़ें प्लास्टिक की हैं। उसकी सीटें होंगी, उसका डैशबोर्ड हो गया, या उसकी दूसरी जो अंदर चीज़ें आपको नॉन स्टील के अलावा जितनी चीज़ें मिल रही हैं तो वो प्लास्टिक है। जब आप चम्मच इस्तेमाल करते हैं तो उसमें बहुत सारी हमारी क्रॉकरी, नॉट ओनली चम्मच, मतलब उसमें बहुत सारी क्रॉकरी जो है वो प्लास्टिक की है। अच्छा, हम और तो और छोड़ें, टी बैग डालते हैं चाय में तो वो हम समझते हैं कागज़ का ये थैली है छोटी सी जिसके अंदर चाय है, और इसमें कहाँ प्लास्टिक आ गया। लेकिन अभी एक बिल्कुल ताज़ा तहकीक में उन्होंने बताया कि वहाँ पर माइक्रो लेवल पर प्लास्टिक रोज़ाना के जिस हिसाब से हमारे जिस्म में जा रहे हैं। हमारे जिस्म में प्लास्टिक क्या करते हैं और बाहर क्या करते हैं, तो पहले तो मैं बाहर की मिसाल दूंगा कि ज़मीन में, मिट्टी में अगर प्लास्टिक को आप, चाहे वो लिफाफा बिल्कुल हल्के लेवल का हो, बिल्कुल हल्का सा, तो उसको भी शायद अगर मैं कहूँ कि हज़ारों साल लगेंगे तो ये मिट्टी में हल नहीं होगा, तो ये दुरुस्त है। अगर हार्ड प्लास्टिक है तो वो भी हज़ारों साल डिग्रेड नहीं होगा, तो नहीं होता तो शायद लोग ये समझते हों तो फिर क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन फ़र्क ये पड़ता है कि वो ज़मीन किसी भी तरह की ऑर्गेनिक यानी नामियाती किस्म की जो प्रोडक्शन है, पैदावार है, जैसे हमारी ग़िज़ा, हमारी फसलें, उसकी पैदावारी सलाहियत को खा जाती है। हमारे आबादियाँ बढ़ती जा रही हैं, हमारे ज़मीन जो है ना एरेबल, जिसको काबिल ज़राअत ज़मीन कहते हैं, वो कम होती जा रही है। ऊपर से हम ये भी जुल्म कर रहे हैं कि उन ज़रूरी ज़मीनों के ऊपर हम हाउसिंग सोसाइटीज़ भी बना रहे हैं। अब हमारे पास ना सिर्फ खाने पीने के लिए, अनाज के लिए, उगाने के लिए ज़मीन कम हो रही है, लेकिन वो जो ज़मीन पर मौजूद है उसके अंदर भी अगर प्लास्टिक जाता है और हज़ारों साल तक वो वहाँ से गायब नहीं होता खुद से, तो इसका मतलब है हम अपनी आइंदा आने वाली नस्लों को 1000 साल के लिए बेकार ज़मीन देकर जा रहे हैं। तो ये चीज़ें तो डराने वाली थी। अब हम थोड़ा सा ये आपसे जिक्र करेंगे कि कैसे बचना है इससे।
پاکستان میں سالانہ پچھلے سال کی رپورٹ ہے تقریباً 4 لاکھ ٹن پلاسٹک پیدا ہوتا ہے سال میں، اور یہ ایک اندازہ ہے کہ اگلے 20 سال میں یہ ڈبل ہو جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آج پاکستان میں جو حالات ہیں پلاسٹک کی پولوشن آلودگی کی وجہ سے، اس کو ہم پھر ڈبل یعنی دوہری ہمیں اس کے مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا. تو اس لیے ہمیں آج سے ہی سوچنا شروع کرنا ہے. سب سے پہلے قدم اٹھایا تھا اسلام آباد میں ہماری فیڈرل گورنمنٹ نے کہ اس نے وہاں پلاسٹک کے جو شاپر بیگ تھے ان پر پابندی لگا دی، جو کہ اس وقت اربوں کے حساب سے بن رہے ہیں پورے ملک میں. لیکن ہم کہتے تو رہتے ہیں کہ حکومت یہ کرے حکومت وہ کرے، لیکن وہاں پر دوبارہ پلاسٹک کے تھیلے جو ہیں وہ عام ہو گئے ہیں. اور جب پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں جو گاہک جو ہیں وہ دوسرا نان پلاسٹک جو تھیلا وہ لیتے ہی نہیں، کاغذ کا یا کپڑے کا وہ لیتے ہی نہیں. تو ناظرین، جو آپ کو شاید یاد ہو کہ آپ کے والدین جو بزرگ تھے یا تھوڑی پچھلی نسل جو ہے، وہ کسی زمانے میں سودا سلف لینے جاتے تھے تو ان کے ہاتھ میں ایک کپڑے کا تھیلا ہوتا تھا. وہ تھیلا بالکل غائب ہے، ہماری وہ شان کے بھی خلاف ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مہنگی گاڑی سے میں باہر نکلوں تو میرے ہاتھ میں کاغذ کا تھیلا ہو یا میرے ہاتھ میں کپڑے کا تھیلا ہو؟ تو یہ جو ہماری شان ہے وہ ہم اس کو بڑھانے کی خاطر یہ کام کر رہے ہیں. پلاسٹک کی خرابی کیا ہے، کیوں ہم اس کو جان سے چھڑانا چاہتے ہیں اس سے؟ تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہی ذرا سی حرارت ملتی ہے تو پلاسٹک جو ہے وہ ڈیگریڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے، یعنی اس میں سے وہ گیسوں میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس میں سے جو ٹاپ کی 2-4 گیسیں بن کر نکلتی ہیں وہ بڑی خطرناک ہیں، اور ڈائریکٹ چونکہ وہ ہمارے نیزل سسٹم سے پھیپھڑوں میں جاتی ہیں تو اس لیے پھیپھڑوں کا سرطان یا کینسر جو ہے اس کی وجہ بن سکتی ہیں، بلکہ بن رہی ہیں. ذرا اندازہ کریں کہ ہم جب گاڑی میں سفر کرتے ہیں تو گاڑی والے حضرات کے لیے اسپیشل میں ایک پیغام دینا چاہوں گا. یہ شاید آج کی ویڈیو کا آخری میرا پیغام ہوگا، اس کے بعد کبھی موقع ملا تو دوبارہ اس موضوع پر بات کریں گے. کہ سخت گرمی ہے اور دروازے سارے بند ہیں گاڑی کے، اور 1-2 گھنٹے کے لیے آپ کسی شاپنگ سینٹر یا دفتر میں گئے تھے اور گاڑی وہیں کھڑی رہی. اب آپ نے ایک دم کھولا اندر بیٹھ گئے تو آپ کو وہ جو گرمی اور ایک بھپکا سا گرم ہوا کا آئے گا، اس میں آپ صرف ایک طرف ذہن جائے گا کہ یہ بند ہونے کی وجہ سے یہ ساری ہوا میرے اوپر نہ گرم لگ رہی ہے. لیکن آپ کے ذہن میں یہ نہیں آئے گا کہ یہ جو 1-2 گھنٹے کے اندر حرارت اندر بڑھ گئی ہے، باہر سے اندر بڑھ جاتی ہے کیونکہ وہ بند ہوتا ہے. تو اس نے میری گاڑی کے اندر کے سارے پلاسٹک کو اس نے اس گیس میں بدل دیا ہے، جو گیس جس کو میں نے سونگھ لیا، دروازہ کھولتے ساری میں نے سونگھ لی. تو اس کا مطلب میرے پھیپھڑوں میں کینسر پیدا کرنے والی گیس جا چکی ہے. اور اس سے بڑی زیادتی کیا ہے کہ ہم پلاسٹک کی بوتل میں پانی پیتے ہیں، اور وہ پلاسٹک کی بوتل اس درجے کی ہوتی ہے جو ذرا سی حرارت سے بھی اپنی وہ افادیت کھو دیتی ہے اور الٹا نقصان میں چلی جاتی ہے. اور وہ والی جو ہے اس کو بھی ہم پی بھی لیتے ہیں پھر پانی کو. تو وہ جو گیس پلاسٹک کو ڈیگریڈ ہو کر پانی میں چلی گئی وہ ہم نے پی لی. حل کیا ہے اس کا؟ گاڑی میں جب داخل ہونا ہو گرمیوں میں چاہے سردیوں میں، جب اس کے شیشے بند ہیں مکمل، تو ایک دم سے گاڑی میں نہ بیٹھیں، دروازہ کھولیں اور اس کو چند سیکنڈ کا وقفہ دیں تاکہ اندر کی ہوا باہر نکل جائے. بیسٹ وے یہ ہے کہ شیشے تھوڑے تھوڑے نیچے رکھیں تاکہ وہ مکمل طور پر اندر جو بند فضا ہے اس میں درجہ حرارت بہت زیادہ نہ جائے. دوسری چیز، گاڑی میں پلاسٹک کی بوتل پانی کے لیے رکھنے کی بجائے، پینے کے پانی کے لیے رکھنے کی بجائے اس میں شیشے کی بوتل رکھیں اگر آپ رکھ سکتے ہوں. تو بچوں کو خاص طور پر وہ پانی نہ پینے دیں گاڑی کے اندر جو ہے. تو یہ تو گاڑی کی ہوگی بات. اب گاڑی کے پلاسٹکس، کچھ لوگ جب گاڑی خریدتے ہیں تو سال بھر وہ سیٹوں سے کور نہیں اتارتے تاکہ دیکھنے والے کو پتہ چلے کہ ہم نے نئی گاڑی خریدی ہے. یہ بڑی خطرناک چیز ہے. وہ 1 سال لوگوں کو دکھا تو دیا کہ ہم بڑے امیر ہیں، لیکن صحت کے لحاظ سے وہ بہت غریب ہو چکے ہیں. تو ناظرین، میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ ہمارے جیسے چینل کے ساتھ جڑے رہنا آپ کے اپنے مفاد میں ہے، تو اس لیے آپ اس کو سنا بھی کریں. اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال یا کوئی الجھن ایسی ہے تو آپ ہمارے کمنٹ باکس میں اس کو لکھ دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو جواب ملے گا آپ کو. اللہ حافظ.